बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। फौजी इस्टेब्लिशमेंट से मुकम्मल तौर पर इमरान खान मायूस हो गए हैं। रावलपिंडी पर हमलावर होने की धमकियां दे रहे हैं और सदर मुमलकत जनाब आरिफ अलवी साहब की एक ख्वाहिश थी मासूम सी, वो भी फौज ने पूरी नहीं की। और कहते हैं ना, वो पंजाबी का एक गाना है, फोक गीत, आलम लोहार ने गाया हुआ है, टुट्टी लत्त नूं दिखाया कई बार मैं, किसी ने मेरी गल ना सुनी। वो सूरत बनी हुई है इमरान खान साहब के साथ। और अस्करी इस्टेब्लिशमेंट जो है उससे मायूस होने के बाद खान साहब अब इम्तिहान में डालना चाह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को, और कह रहे हैं जनाब हम FIR के अंदराज के लिए तमाम अरकान असम्बली, सबाई और कौमी, सुप्रीम कोर्ट से रजू करेंगे। कौमी वाले हैं कौन से, कितने के रह गए हैं आप लोग? आपने तो रिज़ाइन दिया हुआ है, फिर वहाँ क्या लेने जा रहे हैं? और क्या इनको वहाँ से कोई रिलीफ मिलने का इम्कान है, या फिर इनकी ये जो उम्मीद है, आखिरी उम्मीद इन्होंने बांध ली हुई है सुप्रीम कोर्ट से या अदलिया से, वो भी डूबने वाली है? ये इनका आखिरी आसरा जिसको समझ रहे हैं ये, वो भी ख़त्म होने वाला है। और फिर क्या सदर मुमलकत आरिफ अलवी और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा की लाहौर में एक ही दिन मौजूदगी महज इत्तेफाक है, या इसके पस मंज़र में कोई और स्टोरी भी चल रही थी, कोई और कहानियाँ भी चल रही थी? लेकिन इससे पहले चल पड़े हैं जनाब शहबाज शरीफ। 9:30 के करीब वो निकल पड़े हैं एयरपोर्ट की तरफ और आ रहे हैं पाकिस्तान। पीर को वो पाकिस्तान पहुंचेंगे। और वो जो अफवाहें थी, जो मैंने अर्ज़ किया था कि ये जब वो वापस गए हैं, प्रोटोकॉल लग गया था लेकिन एयरपोर्ट की तरफ रवाना नहीं हुए थे, वो घर चले गए थे, फिर रुक गए वहाँ एक दिन और जुमा की बजाय अब इतवार को वो वापस आ रहे हैं। उस वक्त भी मैंने ये अर्ज़ किया था कि ये सिर्फ जो यहाँ सिर्फ सनसनी फैलाई जा रही है कि पता नहीं क्या काम ख़राब हो गया, क्या मैसेज आ गया, क्या फ़ोन चले गया शहबाज शरीफ को कि वो फौरी तौर पर वापस चल गया। अगर ऐसी कोई बात होती तो भाई वो भागम भाग पहले नवाज शरीफ के पास जाते कि भाजी बड़ा काम ख़राब हो गया ये पाकिस्तान, ये इतला आ गई होती, हुण दसो मैं की करा। वो तो दोबारा मिले ही नहीं उनसे। अगर मिले होते तो ज़रूर खबर आ जाती। वहाँ तो उधर जो उनका शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ के पूरी नज़र, वहाँ के जो साफ़ी हैं पाकिस्तानी, वो पूरी नज़र रखे हुए थे। और फिर पुलिस का थोड़ा बहुत सहारा है, वो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म हैं, उनको सिक्योरिटी वगैरह जो मिली हुई है लंदन पुलिस की तरफ से, तो उससे भी पता चल जाना था उनकी नकलो हरकत का कि जनाब वो भाई साहब से अगर मिल भी लेते तो क्या था? ये कोई ऐसी बात तो है नहीं कि ना वो मिलने जा रहे हैं भाई से। और लेकिन ये सनसनी जो फैलाई गई पाकिस्तान में कि पता नहीं क्या हो गया, वो भाई मैंने पहले बताया कि आराम ना सुकून ना सोते रहो, कोई इशू ही नहीं हैगा। ਜਿਹੜਾ इशू बना रहे हैं ना PDM ਨੂੰ कोई इतराज़ आ, ना इसको कोई इतराज़ आ। अगर इतराज़ है तो वो इमरान खान को। इमरान खान पहले थोड़ा सा मुंह बंद रखा उन्होंने एक आध दिन, और आज फिर उन्होंने जो खारियां में खिताब फरमाया है, बंदे तो तुम देख ले उन्हें किन्ने सी लॉन्ग मार्च इनका हो गया वो नाकाम एक तरह से, क्योंकि जो लीडर है, असल जो सहर है इनकी जमात में, जिस शख्सियत का, वो तो इमरान खान है। इमरान खान बैठे हुए घर और कहते मेरी लत्त टुट गई हुई है, उधर कहते लत्त टुटी हुई है, उधर वो कहते हैं जनाब उन्होंने कोई जॉगिंग मशीन मंगवा ली है, बड़ी सिक्योरिटी चेक की है, पुर्जे पर्दे चेक किए हैं, गुरबने खुरदबीने लगा के, कुछ जनाब बगें का नज़र सिस्टम तो नहीं इसमें लगा हुआ। और वो जनाब अगर टांग टूटी हुई है तो जॉगिंग मशीन का क्या करना है? हो सकता है बच्चों के लिए मंगवाई हो। तो बहरहाल एक सवाल जो है ये गर्दिश कर रहा है सोशल मीडिया पे कि जब टुट्टी लत्त दे नाल जॉगिंग किवें करनगे, और उनकी टांग टूटने टाटने के लिए जब आएगी ना बात सामने, हकायक खुलेंगे, सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं ये, तो फिर पता चल जाएगा जनाब मेडिको लीगल क्या कहता है, किस हद तक है। दोबारा कोई बोर्ड बनता है, दोबारा बोर्ड कोई बैठता है, वो क्या कहते हैं, क्या होता है क्या नहीं होता। बहरहाल ये अगले मरहले में ये चीज़ें आएंगी सामने और देख लेंगे फिर क्या होता है। और खान साहब ने अपनी तकरीर में जो फरमाया है कि जनाब ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा इज्तिमा होगा रावलपिंडी में। इस्लामाबाद का नाम नहीं ले रहे अब कह रहे रावलपिंडी में। और रावलपिंडी में किसको वो दिखाना चाह रहे हैं, अपनी कुव्वत या ताकत या अवामी ताकत का मुजाहरा किसके लिए करना चाह रहे हैं? पंजाब में दिन की अपनी हुकूमत है, वहाँ एक ही इदारा है जिसके सामने उन्होंने अपनी ताकत का इजहार करना है कि जब देखें पाकिस्तान के अवाम मेरे साथ हैं। और 20,000 बंदा निकला है, खान साहब के इंटरव्यू मौजूद है
کہ 20,000 बंदा निकल आए तो जर्नैलों को पता नहीं क्या हो जाता है, उनकी पेंटें गीली हो जाती हैं। इस तरह का इंटरव्यू उन्होंने दिया हुआ है। तो अब ये पिंडी को कह रहे हैं, पिंडी को, और कह रहे हैं जनाब चोर डाकू मिलके जो अदालती मफरूर है, एक मफरूर मुजरम जो है जिसने लूट मार की है हमेशा, वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ का वो कर रहा है जनाब, वो कर रहा है लंदन में बैठ के। ये सारे चोर इकट्ठे हो गए हैं, अपनी दौलत बचाना चाह रहे हैं। और एक बात जो अगली बात उन्होंने की है, फिर अटैक किया है इन्होंने, खान साहब ने, कि ये मेरिट पे तकर्रर कर ही नहीं सकते। जो शरीफ हैं, शरीफ फैमिली जो है, ये मेरिट पे तकर्रर नहीं कर सकते। वो कहते हैं ये उन लोगों को ऊपर लाते हैं, ये उन लोगों को लेकर आते हैं जो जिनको ये रिश्वत दे सकें। अब अगर आर्मी चीफ के तकर्रर की बात कर रहे हैं, तो क्या जो नया आर्मी चीफ मुकर्रर, ऐसा आर्मी चीफ मुकर्रर करने जा रहे हैं ये शरीफ, यानी नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ, जो उनसे रिश्वत ले ले? पीटीआई का जो सोशल मीडिया है ना, ये पहले भी ऐसी बातें करता रहा है कि जनाब उस वक्त तक शरीफ फैमिली को चैन नहीं आता, उस वक्त तक उस बंदे पे यकीन नहीं करते, उन हकाम पे यकीन नहीं करते जिनको ये माल ना लगा ले। माल लगाने के बाद इनको तसल्ली होती है कि जनाब आप हमारे हक में ये फैसला करेंगे, ये हमारे हक में, ये हमारे साथ चलेंगे। ये खान साहब भी उसी रॉ में बह के मेरे ख्याल इस तरह की बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। और फिर एक तरफ उनका बयानिया खियानिया तो वो मैं पहले कह चुका हूँ, अमेरिका वाला ये वो। अब जो उन्होंने फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू दिया है, वहाँ तो कह रहे हम अमेरिका के साथ अच्छे तल्लुकात बनाना चाहते हैं, मुझसे गलती होगी, मैं जनाब उस वक्त चले गया रूस जब यूक्रेन वाला मामला जो है वो जनाब जंग छिड़ने वाली थी, और मेरे वहाँ जब मैं गया तो वहाँ पर उन्होंने जंग छेड़ दी। इस तरह की बातें कहते जो भी की सवाइयाँ सुइयाँ। और जो इंटरव्यू दे रहे हैं गैर मुल्की टीवी चैनल्स को, वहाँ तो अमेरिका के ऊपर कोई चिड़ाई नहीं खान साहब की। अमेरिका मुर्दाबाद का कभी नारा लगा है? जिनसे ये आज़ादी चाहते हैं, जिनके हम गुलाम हैं ज़हनी तौर पे इनके ख्याल में खान साहब के, उनके खिलाफ कभी खान साहब ने नारा बुलंद किया है? इनके कंटेनर से अमेरिका मुर्दाबाद का कभी नारा लगा है? नहीं लगा, मैंने तो नहीं सुना। अगर आपने सुना तो देख लें। और जनाब फिर वो मैंने कहा इनको पैगाम, फिर वही बात, मैंने कहा कि जनाब तजर्बा आपका नाकाम हो जाना है, देखें नाकाम हो गया, पाकिस्तान की वो तरसीलात ज़ार में इतनी कमी आ गई है, कर्जा देना है, जो भी खान साहब का बयानिया है 26 सालों से, वही बयान मेरे दौर में मुल्क ये जा रहा था, अब मुल्क यहाँ चला गया। ये खान साहब का था आज का खताब। और पिंडी की उन्होंने बात की, ये मैं कह रहा हूँ कि पिंडी में जनाब हम करेंगे, और अगर पिंडी में करेंगे तो खान साहब, असल में मैंने पहले भी कहा था, खान साहब में अब हौसला नहीं रहा बाहर निकलने का, कंटेनर पे खड़े होने का हौसला खान साहब में नहीं रहा। अच्छा, कल ना सैटरडे को यहाँ सदर मुमलकत साहब भी लाहौर में थे, उनकी सहाफ़ियों के साथ मुलाकात भी हुई, और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उन्होंने भी ज़ाहिर है लाहौर गैरिजन और रेंजर्स हेडक्वार्टर्स वगैरह इधर उधर अपनी अलविदाई मुलाकातें करनी थी। तो बड़ा एक चर्चा शोर मचाया जाता रहा व्हाट्सएप ग्रुपों में, इनके पीटीआई वालों के ख़ास तौर पे, कि शायद कोई खुफिया मुलाकातें होने वाली हैं, शायद आर्मी चीफ जो है वो इमरान खान साहब से मिलने आ रहे हैं, वगैरह वगैरह। तो भाई वो ठहरे हुए थे, सदर साहब जो हैं वो ठहरे हुए थे गवर्नर हाउस में, और गवर्नर हाउस के अमले की पूरी नज़र थी, सारी रात साफ़ी वहाँ इर्द गिर्द फिरते रहे हैं, उनकी नकलो हरकत नज़र में थी मीडिया के। और ये मुलाकात छुप नहीं सकते, और मुलाकात छुपाने का फ़ायदा भी कोई नहीं, ऐसी मुलाकात छुपाने का क्या फ़ायदा। और सदर और चीफ ऑफ आर्मी साहब मिल भी ले तो इसमें छुपाने वाली क्या बात है, दिल में क्या चोर है इनके। और दूसरी जो खान साहब के हवाले से ये अंदर खाते एमी ये तासर देने की कोशिश कर रहे हैं पीटीए वाले कि शायद जनरल कमर वजीर बाजवा और इमरान खान, वो कैसे इमरान खान के साथ मुलाकात हो सकती है भाई, वहाँ कोई 15 तो DSNGs लगी हुई हैं, 24 घंटे वहाँ रिपोर्टर कैमरे लेके बैठे रहते हैं टीवी चैनल्स के, और इतनी पुलिस लगी हुई है, जैसे वज़ीर आज़म का प्रोटोकॉल भी इतना नहीं है जितना साबिक़ वज़ीर आज़म को दिया हुआ है। KP तक से कमांडोज मंगवाए हुए हैं आपने वहाँ ज़मान पार्क में। तो वो कोई आता, या यहाँ तो मियाँ असलम जैसे लोग जब आते हैं तो मीडिया पे टिकट चल जाते हैं, जहाँ मियाँ असलम मिलने के लिए आ गए, जो पंजाब के वज़ीर हैं, सीनियर वज़ीर, अगर उनके साथ बड़ी बुरी हुई है लाला मूसा में, वो गए थे कंटेनर पे खिताब करने, और हमाद अज़हर साहब ने लिफ्ट नहीं करवाई उनको, और शाह महमूद कुरैशी साहब तो पहले ही शायद आंखें फेर के बैठे हुए हैं उनसे, तो फिर वो कहते हैं कंटेनर से उतर गए। वो भी अगर चले जाएं ज़मा पार्क में तो रोला पड़ जाता है।
تو وہاں اگر اتنی بڑی ظاہر انہوں نے آنا تھا تو پھر سیکیورٹی پروٹوکول سارا کچھ، یہ ساری افواہیں. جیسے وہ لندن والی افواہ تھی نا کہ جناب شہباز شریف کو پتہ نہیں کیا جناب پیغام آ گیا اور کیا ہو گیا ہے، اور پھر وہ بھاگ پڑے ہیں جناب واپس بڑے بھائی کی طرف، اور ملاقات ہوگی، ایک اور ملاقات ہوگی، جاتے جاتے ایک اور ملاقات کا امکان. اس طرح کی خبریں ایک دفعہ وہ خبر چلا بیٹھے اور پھر اسے جسٹیفائی کرنے کے لیے اپنی پہلی خبر کو پھر وہ اس طرح کی مزید خبریں چلانی پڑتی ہیں رپورٹرز کو. اس لیے کہتے ہیں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے. تو جلد بازی میں خبر چل جاتی ہے اور پھر بعد میں اس کو صحیح کا ثابت کرنے کے لیے ہاں پہلے چلتا گیا سی لیکن پھر اچانک فون آ گیا تو واپس چلے گئے. اسی طرح کا پی ٹی اے والوں کا مزاج ہے کہ جناب پتہ نہیں وہ دونوں صدر صاحب بھی لاہور میں ہیں اور وہ والے چیف آف آرمی اسٹاف بھی لاہور میں ہیں اور عمران خان صاحب بھی ٹوٹی لات دن لاہور بیٹھے ہوئے نے، تو پتہ نہیں کیا ہو جانا ہے. تو اس میں جو صدر صاحب کی خواہش تھی نا، اس پہ میں آگے جا کے بات کرتا ہوں. پہلے وہ ان کی ایف آئی آر والی بات ہے نا. فواد چودھری صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے، ان کا جناب ہم ایف آئی آر جو ہے وہ درج نہیں ہوئی، اتنے دن ہو گئے ہیں، تو اب ہم جناب جا رہے ہیں سپریم کورٹ. وہ کہتے ہیں جناب قومی اسمبلی کے ارکان آپ کے کون سے، جو آپ نے ریزائن دے دیا، وہ پھر ریزائن کے بعد آپ اگر کہہ رہے ہیں قومی اسمبلی کے ارکان، تو آپ کیا سپریم کورٹ سے یہ کہلوانا چاہ رہے ہیں کہ جناب اسمبلی سے واپس جاؤ؟ اگر آپ ارکان اسمبلی ہیں تو پھر اسمبلی میں کیوں نہیں جاتے؟ اس طرح کا کوئی وہاں سے فیس سیونگ کے لیے چاہتے ہیں کہ شاید ہمیں وہ درخواست اور ہوگی ایف آئی آر کے اندر آج کے لیے، جناب ہماری مرضی کی ایف آئی آر درج نہیں ہوئی، کہ ایف آئی آر درج کرنے کا حکم دیا جائے. اور وہ کہتے ہیں جناب ہم نے چاروں رجسٹریاں جو سپریم کورٹ کی، یعنی کوئٹہ، پشاور، لاہور، کراچی، وہاں ہمارے ارکان اسمبلی جو ہیں وہ درخواست دائر کریں گے اندراج مقدمہ کی وزیر آباد والے واقعے کی. اور اسلام آباد جو قومی اسمبلی کے ارکان ہیں، وہ جو پرنسپل سیٹ ہے یعنی اسلام آباد، وہاں وہ درخواست دائر کریں گے. بھائی آپ نے ریلیف لینا ہے صرف اتنا کہ مقدمہ درج ہو جائے جو خان صاحب چاہتے ہیں، خان صاحب کی درخواست پہ مقدمہ درج ہو جائے، یا وہ زبیر نیازی صاحب نے جو درخواست دی تھی اس پر مقدمہ درج ہو جائے. یہی چاہتے ہیں نا آپ. تو چاروں رجسٹریوں میں درخواستیں دائر کرنے کا کیا تک؟ اگر چاروں رجسٹریوں میں دائر بھی ہو جائے درخواست، تو یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے کہ وہ جو متعلقہ ایڈیشنل رجسٹرار وغیرہ ہیں وہ اس کو بھیج دیں گے اسلام آباد. یہ زیادہ ہوگا. یہ تو نہیں ہوگا جناب رجسٹری میں کوئی رجسٹرار، ایڈیشنل رجسٹرار وغیرہ جو وہ تو سماعت نہیں کر سکتا، جا کے اکٹھی تو وہیں ہونی ہے. یہ صرف سیاسی پریشر، خبریں کہ جناب اتنے ارکان اسمبلی نے، پتہ نہیں کتنے 100 ارکان اسمبلی جناب سپریم کورٹ پہنچ گئے اور انہوں نے درخواستیں دائر کر دیں، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اب یہ بڑا دلچسپ ایشو ہے دوسری ایف آئی آر والا. یہ ماضی میں دو طرح کے مقدمات ہوتے تھے. کچھ ججمنٹس ایسی تھیں جو کہتی تھیں کہ دوسری ایف آئی آر درج نہیں ہو سکتی، ایک درج ہوگی اوکے ٹھیک ہے. لیکن بہت ساری ججمنٹس ایسی بھی ہیں جو کہتی تھی کہ جب 2 ایف آئی آر یا 2 سے زیادہ ایف آئی آرز درج ہو سکتی ہیں. اب مرتضیٰ بھٹو والے کیس میں کئی ایف آئی آر درج ہوئی تھیں اور عدالتی حکم پر ہوئی تھیں. ایک آفت باکسر والا کیس تھا لاہور میں، وہ جسٹس فقیر محمد کھوکھر صاحب اس وقت تھے، انہوں نے بھی کہا تھا کہ دوسری ایف آئی آر ہو سکتی ہے اس کیس میں. اور پھر جو ثانیہ ماڈل ٹاؤن والا کیس ہے اس میں بھی 1 سے زیادہ ایف آئی آرز درج ہوئی تھیں، عدالت کے حکم پر ہوئی تھیں. پہلی درج تو انہوں نے کر لی پولیس نے. دوسری ایف آئی آر جو انہوں نے کروانا چاہ رہے تھے ماڈل ٹاؤن والے، وہ عدالت کے حکم پر ہوئی تھی. عدالت نے کہا نہیں جی 1 سے زیادہ ایف آئی آر درج ہو سکتی ہیں. لیکن اس کے بعد یہ 2018 میں سغرا بی بی کیس ہے، یہ پی ایل ڈی ہے جناب 2018 اور صفحہ ہے اس کا 585. وہ یہ کہتی ہے کہ جناب کسی بھی مقدمے کی 1 سے زیادہ ایف آئی آر درج نہیں ہو سکتی. ایک ہی ایف آئی آر درج ہوگی، اس کے بعد جو تفتیشی ہے اس کے پاس یہ اختیار ہے، جس ہم کراس ورشن نہیں کہتے، کہ وہ جو سی آر پی سی ہے ضابطۂ فوجداری، اس کے سیکشن 161 کے تحت جتنے لوگ بھی چاہیں کراس ورشن جو ہے وہ درج کروا سکتے ہیں، اپنا دے سکتے ہیں. یعنی ایف آئی آر میں جو بیان کیا گیا واقعہ ہے اس سے ہٹ کر وہ اپنا بیان دے سکتے ہیں، اور تفتیش جو کرنے والا ہے یا تفتیشی جو ہے پھر وہ انہی خطوط پر جو کراس ورشن کی بنیاد پر بھی تحقیقات کرے گا. تو اب یہ بڑی مشکل سے 2018 میں باقاعدہ بیٹھ کے لارجر بینچ نے، سپریم کورٹ نے، یہ سغرا بی بی والا جو کیس ہے اس میں یہ طے کیا تھا کہ ایک ہی ایف آئی آر درج ہوگی. اور اس کے بعد
इस जजमेंट के बाद एक FIR पे दूसरी FIR दर्ज करवाने का कोई हुक्म आपको नहीं मिलेगा हाई कोर्ट से। अब ये जो एक बड़ी मुश्किल से मामला तय हुआ है, एक सेटल्ड लॉ बन गया हुआ है इस जजमेंट के बाद, ये उसमें चाहते हैं कि दूसरी FIR, यानी वो एक बड़ी मुश्किल जो चीज सेटल की है सुप्रीम कोर्ट ने, वो ये गैर मामूली रिलीफ मांग के कह रहे हैं कि जनाब वो जो आपने तय किया था 2018 में उसको करें खत्म, हमें दूसरी FIR दर्ज करवाने दें। अगर सुप्रीम कोर्ट जो है इनको गैर मामूली रिलीफ देती है या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिलीफ देती है, फिर तो इसका मतलब यह है कि गरीबों के लिए और कानून है, ताकतवरों के लिए और कानून है। मेरे जैसे माड़े लोग जो हैं वो अगर FIR दर्ज करवाना चाहते हैं दूसरी FIR, तो वो कहेंगे नहीं जनाब सुगरा बीबी केस, उसकी रोशनी में होगा मामला, नहीं हो सकता, दूसरी FIR नहीं हो सकती, दूसरा पर्चा नहीं हो सकता। ये जाएंगे क्या इनको दे देंगे रिलीफ वो? मुझे ये लग रहा है कि नहीं रिलीफ देना उन्होंने। जो बड़ी मुश्किल से मामला सेटल हुआ है, तय हुआ है, उसको दोबारा वो पेंडोरा बॉक्स नहीं खोलेंगे सुप्रीम कोर्ट, मेरा ये ख्याल है। और जो मेरा तजर्बा है वो ये कहता है कि कोर्ट रिपोर्टिंग के हवाले से बात कर रहा हूँ कि वो नहीं, रिलीफ नहीं मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा जो जनाब क्रॉस वर्शन के लिए हुक्म जारी कर देंगे कि जनाब इनका भी मौक़िफ़ लिखें, और फिर तफ्तीश के लिए कुछ अहकामात जारी कर देंगे, जनाब इन खतूत पर भी जो है आप इंक्वायरी करें ये। लेकिन वो जो अपना पहले से सुगरा बीबी वाला जो केस है उसमें तब्दीली मुझे नहीं नज़र आ रही। और फिर जो खान साहब है ना, अब ये वहाँ से तो हो गए मायूस रावलपिंडी वालों से, और ये कई एक वाक़यात हैं, एक नहीं वजह, बहुत सारी वजूहात हैं। इवन ये कि अब वो खान साहब से बात करने के लिए भी तैयार नहीं है। और नया वो कहते हैं जनाब नया आर्मी चीफ आएगा, बाजवा साहब कह रहे हैं मुबैना तौर पे कि वो कर ले बात, खान साहब उससे बात कर ले, मेरा अब क्या रह गया, मैं तो अलविदाई मुलाकातें करता फिर रहा हूँ, तो मैंने अब क्या मामला सेट करवाने हैं, मैंने क्या डायरेक्शन देनी है, या मैंने क्या कहना है, पता चल जाएगा जनाब 18, 19, 20 के बाद जब समरियाँ मूव शूव कर रही होंगी, तो फिर वो देख लीजिए नए से बंदे से बात करके। अब ये समझ रहे हैं कि शायद सुप्रीम कोर्ट हमें उसी तरह लाड करेगी जैसे पहले करती आई है। मुझे ये लग रहा है इस केस में इनको हजीमत का सामना करना पड़ेगा PTA वालों को। ये जाएंगे ठीक है, अदालत सुन लेगी, लेकिन दूसरी FIR मेरा नहीं ख्याल। सुगरा बीबी केस जो है बहुत बड़ी रुकावट है, और सुप्रीम कोर्ट अगर उसको बदल देती है, अपना ही केस जो है वो बदल देती है, फिर तो वही सूरत पैदा कर देती है जैसे माजी में थी। कोई अदालत कह रही थी जनाब दूसरी FIR दर्ज करो, कोई कह रही थी नहीं हो सकती। तो ये इस सुगरा बीबी केस में बड़े वो उन्होंने तफसील के साथ ये बयान किया है कि दूसरी FIR की ज़रूरत ही नहीं होती। जो 161 का बयान है CRPC के तहत, वो भी जो है वो एक तरह से FIR की तरह ही वो जो तफ्तीशी है उसकी इंक्वायरी कर सकता है। दूसरे लफ्ज़ों में इनका ये जोम या खुशफहमी भी ख़त्म होने वाली है कि जनाब हमारे पीछे पता नहीं हम ख्याल जजों का हाथ है, या सुप्रीम कोर्ट से हम एक्स्ट्रा ऑर्डनरी हमारे लिए कोई अहकामात जारी कर देगी। एक्स्ट्रा ऑर्डनरी कुछ नहीं होना खान साहब के लिए। और दूसरी वो जो मैं बात कर रहा हूँ ना कि वो एक लोक गुलकार हैं और लोक गाना है, वो टूटी लात नो बखाया कई बार मैं, किसी ने मेरी गल ना सुनी, वाजा मारियाँ बुलाया कई बार मैं, यानी मैंने अपनी टूटी हुई टांग जो है वो लोगों को दिखाई, लेकिन मेरे पास कोई नहीं आया, और मैंने बड़ी आवाज़ें दी, मेरी कुछ सुन नहीं रहा। ये क्यों मुझे याद आ रहा है? जब सदर साहब की कल मुलाकात हुई मुख्तलिफ सहाफ़ियों के साथ, उन्होंने वहाँ ये तस्लीम किया कि जनाब मैंने कहा है उनको कि जनाब कोई इमरान खान का और उनका आपस में कोई मसालत हो जाए, मामला ठीक हो जाए, लेकिन नहीं बात मान रही, मैं अब भी लगा हुआ हूँ। तो पता ये चला है कि सदर साहब ने जनरल कमर जवेद बाजवा तक अपनी इस ख्वाहिश को पहुँचाया, या किसी ज़रिए से इस ख्वाहिश का इजहार किया कि जनाब खान साहब की लत टूटी हुई है, बीमार पे ने, तो आपको उनकी इयादत करनी चाहिए, इयादत के लिए जाना चाहिए इमरान खान की, यानी ज़मान पार्क टुर जाओ या जिद्दा भी करना। और फिर जो खुफिया मुलाकातों वाली बात हो रही है, जब खुफिया मुलाकातें, उनके पास तो बड़ा अच्छा जवाब था। अगर मुलाकात करना चाह रहे थे आर्मी चीफ, तो फिर तो ये एक बड़ा अच्छा जवाब था उनके पास कि इमरान खान की मैं इयादत के लिए गया था। इमरान खान जब 2013 वाले इलेक्शन में गिरे हैं कंटेनर से,
تو وہاں تو نواز شریف اور شہباز شریف اس کی عیادت کے لیے چلے گئے تھے جب گردن میں چوٹ آئی تھی، اس وقت ہی شوکت خانم گئے تھے، تو اب بھی کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ جب پلیٹلیٹس کم ہو رہے تھے نواز شریف کے، تو اس وقت بھی آرمی چیف نے فون کر کے عیادت کی تھی، اور کلثوم نواز صاحبہ کی جو وفات تھی اس پہ بھی آرمی چیف نے نواز شریف سے تعزیت کی تھی، تو یہ تو کوئی ایشو نہیں تھا۔ لیکن پتہ یہ چلا ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ اگنور کر دیا، یعنی جو خواہش کا پیغام پہنچا، اب یہ تو نہیں مجھے پتا کہ انہوں نے ایگزیکٹ کیا کہا کہ نہیں میں نہیں جانا، بہرحال یہ پتا ہے کہ صدر صاحب نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ آپ عیادت شیادت کر لیں، گرمی وہ برف پگھل جائے گی، ماحول تھوڑا سا ٹھیک ہو جائے گا۔ ظاہر ہے آگے سے کوئی ایسا ہی جواب ملا ہوگا نا کہ جناب جو جیسے میں نے پہلے عرض کیا ہے تھوڑی دیر پہلے کہ اب میں نے کیا برف پگھلانی ہے، میں تو اپنے کاموں میں لگا ہوا ہوں، تو میں نے کیا جانا ہے، اور میں جاؤں گا تو کوئی ایک نئی کہانی بن جائے گی، نئی کہانیاں شروع ہو جائیں گی، اس طرح کے بعد۔ بل صدر کی یہ خواہش تھی کہ وہ آرمی چیف ان کی، اور یہ کافی ہے کہ جناب انہوں نے ان کے خیال میں یہ کافی ہے کہ جب ان پہ فائرنگ ہوئی ہے تو انہوں نے مذمت بھی کر دی تھی فوج نے بطور ادارہ، تو اس کا اظہار بھی کر لیا تھا۔ صدر صاحب نے تو نیک نیتی کے ساتھ ہی کہا ہوگا نا کہ چلو یار بڑا ایک ملک میں تناؤ کی کیفیت ہے، یہ بندہ لے کے جا رہا ہے وہاں جلد سے جلوس کر رہا ہے اور ریلیاں لے کے جا رہا ہے اور لانگ مارچ کر رہا ہے، تو آرمی چیف کی ملاقات سے شاید جو حالات جو ہیں وہ معمول کی طرف لوٹنا شروع کر دیں، معمول کی طرف آنا شروع کر دیں۔ لیکن دوسری طرف سے شاید وہ بھی نہیں معمول پہ لانا چاہ رہے ہیں، اور خان صاحب کی بے اعتباری جو ہے نا یہ تو ایک مسلمہ حقیقت کے طور پہ وہاں لکھ دی گئی ہے کالی سیاہی سے، سیاہی ہوتی کالی ہے یعنی کالی روشنائی سے لکھ دی گئی ہے، سیاہی کے ساتھ لکھ دی گئی ہے کہ خان صاحب پہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا، اور پھر ایسی ملاقاتیں جو ہیں یہ اسکینڈل تو بنا سکتی ہیں، لوگوں کو کیا سرائیوں کا موقع تو دے سکتی ہیں، لیکن اس کا کوئی فائدہ بظاہر وہ سمجھ رہے ہیں وہ کہ اس کا فائدہ کوئی نہیں۔ بہرحال خان صاحب کے جو صدر ہیں، پاکستان کے بھی صدر ہیں عارف الوی صاحب، ان کی یہ خواہش بھی ایک طرح سے ادھوری رہی، نہ کوئی شاید فون آیا ہے اور نہ ہی وہ عیادت کے لیے گئے ہیں۔ یار جو کیا سرائیوں اور پروپیگنڈے کی بات کر رہا ہوں، یہ دیکھیں نا ہم ڈیلی میل والا جو ایشو ہے، یہ خان صاحب نے آج اپنی تقریر میں فرمایا یہ مقدمہ ہار گئے، 1 کروڑ 1.5 کروڑ پتہ نہیں 2 کروڑ روپے جرمانہ ہو گیا۔ اور بھائی وہ مقدمہ نہیں ہارے، انہوں نے جواب دینا تھا، اس کے لیے مہلت مانگی تھی، وہ اس لیے ان کو کاسٹ پڑی ہے، ہرجانہ ہوا ہے، لیکن وہ انہوں نے شروع کر دیا جناب دیکھیں وہ مقدمہ ہار گئے، ڈیلی میل سے مقدمہ ہار گئے۔ وہ جب مقدمے کا فیصلہ ہوگا تب خان صاحب آپ یہ کہیے گا پہلے سے، اب اگر وہ آ جاتے ان کی عیادت کے لیے تو دیکھ لیجئے گا آپ کیسی کہانیاں بنتی، کیا کیا سٹوریاں بنتی، ابھی کچھ ہوا بھی نہیں، پھر بھی ان کے جو وہ برگیڈ ہے وہ دیکھیں جناب رحیل شریف جی وزیر اعظم کے طور پہ، نگران وزیر اعظم کے طور پہ، اور فیاض حمید آرمی چیف کے طور پہ فیصلہ ہو چکا، اور یہ نواز شریف اور شہباز شریف اور پی ڈی ایم کچھ نہیں کر سکے گی، یہ فیصلہ ہو گیا ہوا ہے، یہ آگے چلے گا، اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں نا۔ وہ آئین کے اگر آئین تھوڑا بہت آتا ہو ان کو شاید ایسی باتیں نہ کریں، اور قانون سے تو بالکل ہی نابلد ہیں، یہ آئین قانون دونوں سے نابلد ہیں۔ بہرحال اب دیکھیے تھوڑے دنوں کی بات ہے، شیخ رشید کی پیشگوئیاں بھی کافی عرصے سے کر رہے ہیں، مارچ بڑا اہم ہے، اپریل بڑا اہم ہے، مئی جون اہم، اکتوبر بڑا اہم ہے، اکتوبر آخری مہینہ ہے، پھر ستمبر نومبر، سارے جو بھی ان کے منہ میں آتا ہے ان کے لیے ہر مہینہ ان کے لیے اہم ہوتا ہے، کس مہینے یا تختہ آر یا پار۔ یہ وہی سر میں کہہ رہا ہوں، سکون کریں، کچھ نہیں ہونے والا، سب آئین اور قانون کے مطابق ہوگا۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے ویلا کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔